मोहम्मद अंसर उर्फ मिस्टर पतलू जो कि आज कल जो है मुंह छुपाए फिर रहे हैं। इनको समझ नहीं आ रही कि अपनी इज्जत कैसे बचाएं, क्योंकि पहले तो ये एक निजी प्रोग्राम में कह रहे थे कि अगर मेरी कोई गर्लफ्रेंड निकल आई या किसी भी तरह का कोई हाय का भी मैसेज निकला तो मैं चैलेंज करता हूँ, मैं इस पर 1 मिलियन दिरहम अदा करूँगा। लेकिन अब चूँकि 2 दिन से आप देख रहे हैं किस तरह की इसके खिलाफ मीम्स भी बन रही हैं, इसको किस तरह से हर तरफ तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। और मिस्टर पतलू पहले तक तो ये कहने पर आ रहे थे कि मेरी ना तो कोई बीवी है, ना ही मेरी शादी है, ना ही मेरा ऐसा कोई मामला है। और फिर साथ ही एक और वीडियो मंजर यहाँ पर आती है जिसमें एडवोकेट फ़हीम खोखर की जानिब से बाकायदा तौर पर उसमें ये इस चीज़ का एतराफ़ करता है कि हाँ जी मैं पागल हूँ, मैं 5 बच्चों की माई के साथ ज़िंदगी गुजारूँगा। मैं तो इसके साथ जो है महज पेपर मैरिज करके ज़िंदगी गुजार रहा था, मेरा तो खुद इससे पीछा छुड़ाना मुश्किल हो गया है। इस तरह के जो है इसने उसके खिलाफ जुमले कसे। साथ ही साथ जो है इसके अलावा इसने ये भी कहा कि हम दोनों फैमिलीज़ के माबैन ये मामला ख़त्म हो जाएगा, ये महज एक पेपर मैरिज थी। इस तरह के मुख्तलिफ बयानात सामने आए, लेकिन इसने तो हद ही कर डाली है। हकीकत कुछ इस तरह से है, मिस्टर पतलू ने 2021 में ये निकाह किया था। निकाह जो है महज पेपर मैरिज नहीं थी, बाकायदा तौर पे दोनों फैमिलीज़ ने शिरकत की थी इसमें, जैसे कि आप स्क्रीन पर तस्वीर देख सकते हैं। इसमें जो है मिस्टर पतलू की वालदा भी मौजूद हैं। शादी की तकरीब में इसके पेरेंट्स, इसके बहन भाई, फैमिली सब लोग वहाँ पर मौके पर मौजूद हैं। बाकायदा तौर पर इस लड़की को सजा के खूबसूरती के साथ इसके साथ बिठाया गया था। साथ ही अगर आप स्क्रीन पर मज़ीद वीडियोज़ देख सकते हैं तो उनमें आप देखें कि शादी के बाद जो है मिस्टर पतलू किस तरह से अपनी बीवी राबिया असलम के साथ जो है मुख्तलिफ जगह पे सैरो तफरी करते दिखाई दे रहे हैं, गाड़ी में उसके साथ घूम रहे हैं। साथ ही साथ जो है अगर आप ये भी देख सकते हैं कि मिस्टर पतलू जो हैं राबिया असलम जो कि पहले से शादीशुदा थी और उस शौहर में से इनकी 2 बेटियां थीं जो कि साथ ही मिस्टर पतलू के साथ खेलती हुई आपको तस्वीर और वीडियोस में दिखाई दे रही हैं। अब ये कंप्लीट चीज़ें देखने के बाद अगर मैं बात करूं तो इसकी वो कहाँ गई कुरान की कस्में जिसमें मिस्टर पतलू ने ये कहा था कि मैं अगर हाय का मैसेज भी किसी को कर दूं तो इसके ऊपर भी मैं 1 मिलियन दिरहम अदा करूंगा। जहां ये कहता था कुरान की कसम मेरी ज़िंदगी में कोई खातून है ही नहीं, और वहां इसका खुफिया निकाह भी सामने आ गया है। क्या कहेंगे आप ऐसे इंसान के बारे में जिसकी कोई एक ज़ुबान नहीं है। दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो राबिया असलम जो हैं जिन्होंने अपने इस निकाह के मुतल्लिक जो है इतने सालों से खामोशी इख्तियार रखी, उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि मिस्टर पतलू के साथ जब राबिया असलम ने शादी की थी तो इस शादी के ऊपर मिस्टर पतलू ने इनसे ये कहा कि तुम इसके ऊपर खामोशी इख्तियार रखना। अगर तुमने किसी भी तरह की कोई भी सरगोशी की या कोई भी तस्वीर वायरल की या इस निकाह के बारे में किसी को बताया तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। और ये उस वक्त की बात है जब मोहम्मद अंसर उर्फ मिस्टर पतलू जो है इंतहाई गरीब थे, ये जो है इंतहाई बुरे हालातों में थे, इनके फाइनेंशियली हालात बहुत बुरे चल रहे थे। उस वक्त जो है इस खातून राबिया असलम ने इनको जो है फाइनेंशियली सपोर्ट किया, इनके साथ मोहब्बत की। बीगो लाइव पे जब ये दोनों बैठा करते थे तो इनकी दोस्ती हुई। राबिया असलम के साथ जो मेरी वीडियो कॉल पर बात हुई, हम उस बात का वीडियो क्लिप अब स्क्रीन पर चलाएंगे और आपको कंप्लीट जो है इसकी गुफ्तगू सुनवाएंगे, जिस पर मिस्टर पतलू जो हैं बिल्कुल अब से पहले तक तो मुकर ही गए थे। अब से पहले तक जो है सार्फिन भी कह रहे थे कि ये तो मिस्टर पतलू को बदनाम करने की एक साजिश है। अब तक इससे पहले तक कंप्लीटली इसको डिनाई किया जा रहा था, कोई भी इसको एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं था। एडवोकेट को भी झूठा करार दिया जा रहा था। लेकिन अब अगर मैं बात करूं तो मिस्टर पतलू जो हैं जब बहुत गरीब हुआ करते थे तो राबिया ने इसको बिगो लाइव पर दोस्ती के बाद मोहब्बत की। जब इनकी मामला आगे बढ़े तो इस मोहब्बत के बाद इन दोनों के दरमियान ये डिसाइड हुआ। पतलू ने राबिया से कहा कि आप जो हैं इंग्लैंड का पासपोर्ट आपके पास है, आप मुझसे शादी कर लें, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, मैं आपके साथ वहाँ ज़िंदगी गुजारूंगा। जब आप दुबई आएंगी तो मैं आपके साथ रहूँगा, और जब आप पाकिस्तान आएंगी तो हम अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे। और इस सारी बातों के तय होने के बाद इन दोनों के दरमियान फैमिलीज़ की रजामंदी के साथ एक निकाह, पेपर मैरिज नहीं बल्कि बाकायदा तौर पे रुखसती और शादी हुई। इस शादी के बाद इनकी हंसी खुशी ज़िंदगी गुजरती रही और राबिया असलम ने वादे के मुताबिक जो है इसको बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल रखा। राबिया असलम ने कहीं भी कोई ऐसी वीडियो, कोई निकाहनामा बिल्कुल भी वाज़िया नहीं किया जिससे मिस्टर पतलू की इज़्ज़त में फ़र्क आए, जबकि इज़्ज़त में फ़र्क तो आना चाहिए ही नहीं। जब तुमने उसको अपनी इज़्ज़त बना लिया तो फिर तुम्हारे दिल में कौन सा चोर था कि तुम इसको छुपाना चाहते थे। लेकिन वो इस पर जो है राबिया असलम को बार बार पतलू यही बात करता था कि अगर तुम किसी भी तरह की कोई भी चीज़ सामने लाओगी तो मैं तुम्हें तलाक दूंगा, क्योंकि मेरी फ़ैन फॉलोइंग जो है बहुत ज़्यादा है, मैं नहीं चाहता किसी को पता चले कि मैं शादीशुदा इंसान हूँ। ये सारे मामला जो हैं ये मिस्टर पतलू ने सिर्फ इसलिए किए कि उसने इस अच्छी शरीफ खातून को अपने प्यार के जाल में फंसाया
پاسپورٹ کی خاطر اس کو بیوقوف بنایا اور اس کے ساتھ نکاح کرنے کے بعد جو ہے ویزا اپلائی کروایا، کیونکہ اس سے پہلے مسٹر پتلو کا ویزا بہت دفعہ جو ہے ریجیکٹ ہو گیا تھا. اس کو مختلف لوگوں نے اسپانسر بھی کیا تھا لیکن اس کا ویزا نہیں لگ رہا تھا. اس نے اس کو سیڑھی بنایا. رابعہ کو سیڑھی بنانے کے بعد جب اس سے اپنے معاملہ سیدھے کر لیے تو اس کے بعد اس کے ساتھ برا سلوک شروع کر دیا. اب آپ اسکرین پر ویڈیوز دیکھیں جس میں باقاعدہ طور پہ رابعہ کو دھمکیاں دے رہا ہے. 1.5 سال سے رابعہ سے بات نہیں کرتا تھا، اس کو گالیاں دیتا تھا، اس سے پیار محبت کی پینگے بڑھانے کے بعد اس کو تنہا چھوڑ دیا. ایک بیوی جب اپنے شوہر کو کال کرتی تھی تو یہ اس کو کہتا تھا میں پاکستان میں بیزی ہوں، میں دبئی میں بیزی ہوں، میں تم سے بات نہیں کر سکتا، میں یہاں بیزی ہوں، میں وہاں بیزی ہوں. اس پر جب رابعہ اسلم کو اس پر شک ہوا تو رابعہ اسلم نے پاکستان آ کے اس کی ساری ڈیٹیلز نکلوائیں. ڈیٹیلز نکلوانے کے بعد رابعہ اسلم کو جب یہ چیز پتہ چلی کہ ایک نیا کٹا کھل گیا ہے، یہ مصروف نہیں ہے جبکہ یہ اپنی USA کی گرل فرینڈ کے ساتھ مصروف ہیں. اس کے اوپر رابعہ اسلم نے بار بار مسٹر پتلو سے کہا کہ میں بہت زیادہ پریشان ہوں، اپسیٹ ہوں، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تو اس پر مسٹر پتلو نے پھر سے ایک بار رابعہ کو بیوقوف بنایا. یہ معاملہ کچھ دن چلتا رہا. اس کے بعد مسٹر پتلو کی گرل فرینڈز روزانہ جو ہیں کوئی نہ کوئی چیٹ سامنے آنے لگی. آخر کار جو ہے محبت کی جو دوسری پینگ تھی وہ زوئے ہاشمی جو کہ ٹک ٹاکر ہیں، ان کے ساتھ بھی پیار میں بے وفائی ہوئی تھی. اس کے بعد انہوں نے 1.5 سال قبل جو ہے شادی کی تھی. اس کے بھی مزید تفصیلات انشاءاللہ ہم آپ کو اگلے پروگرام میں بتائیں گے. انہوں نے جسے شادی کی ان سے بھی بے وفائی کی، طلاق لی اور عشق مٹکا جو ہے وہ مسٹر پتلو کے ساتھ چلا لیا. اور یہ عشق مٹکا جو ہے مسٹر پتلو کی نجی زندگی کو بھی برباد کر گیا. اس پر رابعہ اسلم نے بار بار اختلافات کیے کہ میری زندگی برباد مت کرو، تم غلط کر رہے ہو. اس پر جو ہے رابعہ نے جب اس زوئی ہاشمی کو رابطہ کیا اور اس نے اس سے آپس میں میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ایک دوسرے کو ایویڈنسز شیئر کیے تو اس پر جو ہے مسٹر پتلو نے اپنی بیوی کو دھمکی دی کہ تجھے تو میں طلاق دے چکا ہوں، تو ہوتی کون ہے میرے بارے میں لوگوں کو اس طرح کے ثبوت بھیجنے والی. اور اس کو بار بار بدتمیزی کرتا رہا. اس کی بیوی نے یہ کہا کہ میں بار بار تمہیں کہتی تھی تمہارا اس کے ساتھ چکر چل رہا ہے لیکن تم مجھے جھوٹ بولتے تھے. اس پر جو ہے اس نے کہا کہ میں نے تو تمہیں پہلے ہی خدا کی قسم طلاق دے دی ہے. او بھائی مسٹر پتلو تمہاری کوئی ایک زبان ہے؟ پہلے تم قسمیں کھاتے تھے قرآن کی کہ میرا زوئی ہاشمی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور بعد میں تم نے اپنی بیوی کے ساتھ قسم کھا لی کہ خدا کی قسم تمہیں میں نے طلاق دے دیا ہے. اس پر یہ دھوکہ انتہائی تکلیف دہ بات ہے اس عورت کے لیے جس نے اس کو بار بار عزت دی. اور آپ اگلی ساری گفتگو جو ہے اس کلپ میں سنیے جو ہماری ویڈیو کال پر رابعہ اسلم سے بات ہوئی، جس میں اس نے سارا اعتراف کیا اور اپنی ساری تکلیف بیان کی کہ اس کے ساتھ کیا کیا ہوا. آپ ذرا اسکرین پر ایک کلپ سنیے، اس کے بعد مزید آپ کو تفصیلات بتاتے ہیں. کہ میں جب پاکستان آتی تھی تو میں ان کے لیے بہت زیادہ پریزنٹ لے کے آتی تھی. فرسٹ آئی فون جو نیا آیا تھا 12 Pro Max وہ میں نے ہی ان کو گفٹ کیا تھا، اور ان کے کپڑے، گلاسز، ہر چیز مطلب میں پاکستان ان کے لیے لے کے آتی تھی. سوشل میڈیا پہ بھی کام نہیں کر رہے تھے تو یہ بالکل اسٹک ہینڈ ٹو ماؤتھ والا ان کا حساب تھا. تو پھر میں ان کی سپورٹ کرتی تھی، ان کو ٹرک بتاتی تھی کہ بھائی آپ یہ کر لیں. اور پھر میں نے ان کو بولا کہ آپ جب تک پاکستان میں ہیں تو آپ سوشل میڈیا پہ کام کر لیں کیونکہ آپ تو پہلے بھی کرتے تھے. تو پھر انہوں نے ٹک ٹاک سٹارٹ کی. ٹک ٹاک سے یہ ان کو شہرت ملی، اور پھر اس طرح سے یہ جب اوپر آئے تو یہ لاسٹ 1.5 year سے ان کا بیہیویئر میرے ساتھ بہت بدلنا شروع ہو گیا، اور مجھے ٹائم دینا کم ہو گیا، یا ان کی ابیوزنگ شروع ہو گئی، اور ان کے ٹارچر میرے اوپر شروع ہو گئے. تو انہوں نے قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے بولا کہ میں اس لڑکی کو نہیں جانتا. اب آپ نے ساری ویڈیو سنی، آپ نے باقاعدہ طور پہ رابعہ اسلم کی زبانی ساری باتیں سنی. یہ سب باتیں سننے کے بعد اگر کوئی غیرت مند مرد ہوگا تو وہ ضرور اس کے اوپر شرمسار ہوگا کہ تم معاشرے میں رہنے والے کون سے انسان ہو جو خدا کی قسمیں کھاتے رہے اور اپنی بیوی کے ساتھ دھوکہ کرتے رہے، اور دوسری طرف جو ہے زوئی ہاشمی کے ساتھ چکر چلاتے رہے، اور زوئی ہاشمی کو بھی جھوٹ بولتے رہے کہ میں کنوارا ہوں، میری کہیں شادی نہیں ہوئی. عورتوں کو بیوقوف بنانے والے تم کیسے مرد ہو. اور اب جب تمہاری شادی منظر عام پر آ گئی ہے تو تم انتہائی جھوٹے انسان ہو جو اسلام اور قرآن کا سہارا لے کے اس پر مکر گئے ہو. اس ساری گفتگو آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے ایسے شہرت یافتہ مردوں سے پرہیز کریں جو جب غریب ہوتے ہیں تو ایسی لڑکیوں کا سہارا لیتے ہیں جو ان کو سیٹ کر دیتی ہیں. جب وہ ان کو سیٹ کرتی ہیں، باقاعدہ طور پہ آپ نے رابعہ کی گفتگو میں یہ بھی سنا ہوگا جس میں وہ بتا رہی ہے کہ اس ٹائم اس کے حالات اتنے خراب تھے جب میں نے اس کو سہارا دیا، میں نے اس کو موبائل دیا. کمپلیٹ گفتگو سننے کے بعد آپ کو بھی اس پر تکلیف ضرور ہوئی ہوگی. یہ کیسا انسان ہے جس نے لڑکی کی زندگی بھی برباد کی، اس کی باقاعدہ ساری بنیادوں کو ہلا کے رکھ دیا، اور اب اس کو اپنے فیم کی وجہ سے عورت کی عزت ہی بھول گئی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا، اور اگلی سٹوریز کا انتظار کریے گا.
اس پر آپ کو مزید اپڈیٹ دیتے رہیں گے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.